अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू नॉवल नाइट्स। कैसे सब लोग? उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इस नॉवल के नेक्स्ट पार्ट के। इस नॉवल के नेक्स्ट पार्ट को स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल लेकर सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली लेकर सब्सक्राइब मेरे चैनल उस पर बेल आइकन तो स्टार्ट करते हैं। जाते हुए पता भी ना हो वो अपना देगा। हम ईद कार्ड उनको भेजें तो किस तरह गुलतनैन अहमद की तस्वीर को हाथ में लिए देखे जा रही थी। दिल अफसुर्दा था। आज ईद थी मगर वो अपने महबूब शोहर की दीद से महरूम थी। उसकी आवाज़ उसकी मोहब्बत से महरूम थी। फिर उसकी ईद कैसे हो सकती थी? वो सबसे ईद मिलकर ईदी लेकर वापस अपने कमरे में आ गई थी। आज वो हल्के गुलाबी रंग की शरारा सूट में दुल्हन की तरह सजी सवरी बेहद हसीन मगर बेहद मनवल दिखाई दे रही थी। सबको उसके दुख का एहसास था। वो सब भी अहमद के बगैर ये पहली ईद मना रहे थे। अफसरदा तो वो भी थे मगर हंस बोलकर ये गम टाल रहे थे। और गुलतरन को हौसला जब जवाब देगा तो वो अपने कमरे में चली आई। अहमद देखो, मैं तुम्हारे कहने के मुताबिक दुल्हन बनी हूँ। तो कहाँ हो अहमद? इस बार तो तुमने मुझे ख़ास ईदी देने का वादा किया था। देखो अब अपना वादा पूरा करो। मेरी ईदी तो तुम हो अहमद, बस तुम आ जाओ प्लीज़। अहमद उसकी तस्वीर को देखते हुए बोली जैसे वो उसकी आवाज़ सुन ही रहा हो। वो और अभी फ्रेम से बाहर निकल आएगा। अरे एनी, तुम अपने कमरे में क्यों चले आए? नीचे सबके साथ बैठो ना। उसी वक्त नगमा भाभी उसे ढूंढती हुई उसके कमरे में चले आई। भाभी मैं यहीं ठीक हूँ। उसे अहमद की तस्वीर पर साइड टेबल पर रखते हुए अपने आंसू पोंछते हुए कहा, तुम रो रही हो अहमद? याद आ रहा है ना? नगमा भाभी ने उसके चेहरे को आंसुओं से तर देखा तो उसके पास बैठते हुए बोली, वो बोलता है कब है? इसे ईद के दिन का भी ख्याल नहीं आया? एक फ़ोन तो कर सकता है ना भाभी वो? हाँ, अल्लाह जाने किस तेज़ फरमा में मारा फिर रहा होगा। हम उसे याद तो आते होंगे। वो तुम्हें कभी भूल ही नहीं सकता। भूल तो क्या है मुझे यहाँ। हमारे मेरी जान, वो तुम्हें तुम्हारे आराम और सुकून की खातिर हम सब के हवाले करके गया है। उसे एहसास है कि तुम उसके नाबीना होने के बायस संभालते संभालते परेशान और हरकान हो जाओगी। इसलिए तो वो अकेला चला गया। पता नहीं वो कब वापस आएगा भी या। नगमा भाभी ने बात अधूरी छोड़ दी। वो ज़रूर आएगा भाभी। वो मेरे बगैर रह ही नहीं सकता। वो मुझसे ज़्यादा अरसे दूर रह ही नहीं सकता। कब तक उन्हें नहीं आएगा? 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल, ज़्यादा से ज़्यादा 10 साल। उससे ज़्यादा नहीं भाभी। भी लाकर उसे लौट कर मेरे पास ही आना है, अपनी एनी के पास, अपनी रोशनी के पास। वो पुरयकीन लहजे में बोली, इंशाल्लाह। अब नगमा भाभी ने दिल से कहा। उसका चेहरा अपने हाथों में लेकर उसकी पेशानी पर बोसा दिया। सबकी मोहब्बतों ने उसे बहुत सा हौसला दिया था। वो अपने कमरे से बाहर निकलते हुए अहमद की यादें कमरे में ही छोड़ जाती। सबके साथ पहले की तरह हंसती बोलती। नगमा भाभी और आशा बेगम के साथ कभी बावर्ची खाने में कुछ पकाने के लिए चली जाती। वक्त गुजरता गया और वह दिन भी आ गया जिस दिन एक औरत के कदमों तले जन्नत रखी जाती। आशा बेगम को देखती तो बेख्तियार कहती, फुप्पो अहमद, अहमद को बुलाया ना फुप्पो। और आशा बेगम तड़प कर रह जाती। तो आँख के साए में उसे ऑपरेशन थिएटर भेजा गया। आशा बेगम, आमरा बेगम तो बाकायदा रोते हुए कुरतरैन को उसके बच्चे की सेहत और सलामती की दुआएं मांग रही थी। वो बारिक हो आप सबको, मिसिज अहमद एक सेहतमंद बेटे की माँ बनी है। डॉक्टर रफ़त ने ऑपरेशन थिएटर से बाहर आकर जब ये खबर सुनाई तो उस सबकी परेशान चेहरों पर खुशी की किरणें बिखर गईं। सबने एक दूसरे को गले लगाकर मुबारकबाद दी। अहमद का बेटा हो बहू अहमद की शक्ल था। उसके नैन नक्श रंगरूप सब अहमद पर गया था। गोल मटोल सा उसको सफ़ेद और चुस्त था उसका बच्चा। 3 घंटे बाद कुरतरैन को घर ले जाने की इजाज़त मिल गई। आशा बेगम ने उसे नीचे अपने कमरे के बराबर वाले कमरे में रहने के लिए पहले कह दिया था मेकर वो जाना नहीं चाहती थी। उसे नबीला भाभी से डर था कि वो कहीं उसके बच्चे को कोई नुकसान ना पहुँचा दे। हालांकि अब तो नबीला भाभी अपने भाई की हरकतों की वजह से शर्मिंदा थी और रऊफ़ के एहसान के बायस उनकी ममनो थी कुरतरैन के साथ अपने रवैये पर शर्मिंदा भी थी। उससे माजरत भी कर चुकी थी। फिर भी उसका दिल नहीं माना कि मैके जाकर और आयशा बेगम को भी अपने पोते को अपनी बहू को अपनी नज़रों के सामने देखना चाहती थी। इसलिए उसने मैके की बात न की। घर भर में खुशी का समा था। कुरतरैन ने जब घर आकर अपने बेटे को अपनी गोद में ले देखा तो उसके दिल में बेकरारी और बेकली सी फैलने लगी। वह अहमद ही तो अक्स था। उसका पर तो था, उसकी शबा थी। उसने अपने नौमौलूद बेटे की पेशानी पर प्यारे से अपने लब रखे तो आंसू बेख्तियार उसकी आंखों से बह निकले। उसने बच्चे को अपने ममता भरे सीने से लगा लिया। अहमद को याद करते हुए तड़प तड़प कर रो दी। उसे हनीमून पीरियड के कुछ यादगार लम्हे उसी वक्त बरकरार कर रहे थे। वो दोनों दरियाए सवात के करीब पत्थरों पर बैठते थे कि अचानक कुरतरैन की नज़र एक फैमिली में पड़ी। उनके साथ उनके 2, 4, 5 साल की उम्र के बच्चे भी थे जो सुर्ख और सफ़ेद और खूबसूरत थे। कुरतरैन उन्हें देखते हुए अहमद पर पुरजोश लहजे में कहा था, अहमद वो देखो कितने खूबसूरत है ना वो बच्चे। हाँ माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। इंशाल्लाह हमारे बच्चे उनसे भी ज़्यादा खूबसूरत होंगे। अहमद ने बच्चों को देखकर शौक़ी से कहा। अहमद वो शर्मा गई। हाँ अहमद की जान, शादी की पहली सालगिरह पर मुझसे प्यार से बच्चे का तोहफ़ा चाहिए तुमसे। वो हंसकर उसका हाथ थाम कर बोला था, और तुम मुझे ये तोहफ़ा देने पर क्या तोहफ़ा दोगे? उसे शर्मिनापन से मुस्कुराते हुए पूछा, क्या तोहफ़ा लेना पसंद करोगी? तुम्हारा प्यार, वो तो तुम अभी ले लो। अहमद ने माहौल की जगह की परवाह के बगैर उसकी पेशानी चूमनी थी। अभी से वो शर्माते हुए बोली, हूँ पेश की प्यार दे रहा हूँ
کیوں پتہ نہیں، لے میں بھی لوں گی۔ اچھا، اس نے اس کی معصومیت سے کہا تھا کہ وہ بے ساختہ ہنس پڑا تھا۔ وہ پھر اس کا ہاتھ تھام کے پیار سے بولا، اچھا میری جان، بعد میں تو تم مجھ سے پہلے سے زیادہ عزیز اور پیاری ہو جاؤ گی۔ ہاں مگر پہلی اولاد بیٹا ہونا چاہیے۔ تم بھی اور مرد جیسے نکلے نا، ہر مرد کو بیٹا چاہیے، بیٹی بری لگتی ہے تمہیں۔ وہ خفکی سے بولی تو وہ ہنس کے کہنے لگا، ارے یہ تو تم نے کیسے سوچ لیا کہ مجھے بیٹی بری لگتی ہے؟ بیٹی تو میں بیٹے سے بھی زیادہ پیار کر دوں گا۔ تو میں تو اس لیے کہہ رہا تھا کہ اگر پہلے بیٹی ہوئی تو تمہارے حصے کا پیار بھی میں اس کو دے دوں گا۔ بیٹی سے تم سچ مجھ اتنا پیار کرو گے؟ ہاں تمہیں شک ہے کیا؟ مرد تو لڑکے کی خواہش کرتے ہیں، انہیں تو وارث چاہیے ہوتا ہے، نام زندہ رہنے والا، ان کا جانشین۔ پاگل نہ ہو تو اس اعتبار سے تھوڑی کہہ رہا ہوں، تو پیار کے حوالے سے بات کر رہا ہوں۔ بیٹی تو ماں باپ کے گھر میں مہمان ہوتی ہے، اسے تو اتنا پیار دینا چاہیے کہ وہ سسرال میکے سے بہت خوبصورت لے کر جائے۔ احمد نے مسکراتے ہوئے کہا، پھر تو بیٹی ہی ہونی چاہیے۔ وہ میں اپنی بیٹی کو اپنی سی سے الگ نہیں کر سکوں گی۔ کرتلین نے ہراساں ہو کر کہا، ابھی سے پریشان ہو گئی، ابھی بیٹی کو تو آ لینے دو، ہم اسے زیادہ دور بہائیں گے ہی نہیں، اصفر بھائی کی ذہن سے بیاہ دیں گے، پھر تو ٹھیک ہے نا۔ بیٹی نہ ہونے کی دعا مت مانگنا، سچ اینی مجھے بہت چاہ ہے کہ میری بیٹی ہو۔ بہن تو کوئی تھی نہیں، اس کے ناز نخرے اٹھاتے میں جو تھی، تمہیں میں نے کبھی اس نظر سے دیکھا ہی نہیں تھا، لیکن ناز نخرے تو تمہارے میں نے خوب اٹھائے ہیں۔ وہ اس سے محبت سے دیکھتے ہوئے بولا، تو کیا اب نہیں اٹھاؤ گے؟ کیوں نہیں اٹھاؤں گا، اب تو اور زیادہ ناز اٹھاؤں گا۔ اچھا اگر بیٹا ہوا تو تم خوش ہوگے نا؟ بہت خوش ہوں گا، تو وہ تو میرے اور تمہارے وجود کا حصہ ہوگا۔ بھلا اپنے آپ سے کوئی بیزا ار ہونا یا خوش ہوتا ہے؟ بس جو بھی ہو، نیک ہو، صحت مند اور خوبصورت ہو۔ احمد نے مسکراتے ہوئے کہا، تو وہ خوش ہو گئی تھی۔ بیٹی کا نام کیا رکھو گے تم؟ بیٹے کا نام عزیز الحسن رکھوں گا، اور بیٹی کا نام بیٹی ہونے پر بتاؤں گا۔ احمد نے مسکراتے ہوئے کہا تو شرمیلے پن پر ہنس کر بولی، توبہ ہے، تم تو ایسی باتیں کر رہے ہو جیسے یہ خوشخبری ہمیں مل چکی ہے۔ ہاں تو سنا دو نا یہ خوشخبری۔ اس کے بازو سے لگ کر شرارت سے بولا، ابھی سے 15 دن ہوئے ہیں ہماری شادی کو۔ ارے 5 دن بھی بہت ہیں۔ وہ بہت شرارت سے اس پر جھکا، احمد باز آ جاؤ۔ بہت بدتمیز، وہ پڑی ہوئی طرح شرما گئی، وہ ہنس پڑا۔ احمد وہ کھڑا ہو رہا تھا کہ اس کا پاؤں پتھر سے پھسلا، کرتلین کی چیخ نکل گئی، اس کا ہاتھ اس کے ہاتھ میں تھا، وہ گرا نہیں تھا بلکہ سنبھل گیا تھا۔ اس کی حالت دیکھ کر شرارت سے ہنس رہا تھا اینی بیٹا۔ اشر بھائی کی آواز پر وہ بری طرح چونکی اور ماضی کے خوبصورت لمحوں کی یادوں کے اثار سے نکل آئی۔ جی بھائی، کیا سوچ رہی ہو میری گڑیا؟ اشر بھائی نے بہت پیار سے پوچھا۔ کچھ نہیں، پھر یہ آنسو؟ انہوں نے اس کے رخساروں پر بہتے آنسو اپنے ہاتھ سے صاف کیے۔ یہ آنسو تو اب ہر خاص موقع پر چلے آتے ہیں، کسی کی یاد بن کر۔ اس نے بھیگتی آواز میں معنی خیز جواب دیا، یہ پیارا سا کھلونا بھی تو کسی کی محبت کی نشانی ہے نا، تمہارے احمد کی نشانی، اس لیے ہمت سے کام لو میری بہنا۔ اللہ تعالیٰ نے تمہیں اتنا پیارا سا کھلونا دے دیا ہے، اب تو تم اتنی مصروف ہو جاؤ گے کہ آنسو بہانے کا موقع بھی نہیں ملے گا۔ اور جانتی ہو میں نے تمہارے لیے کیا سوچا ہے؟ اشر بھائی نے اس کے سر پر دست شفت رکھ کر نرمی سے محبت سے کہا، کیا؟ میں نے سوچا ہے کہ جب تم تندرست ہو جاؤ گی تو میں تمہارا ایڈمیشن فارم لا کر دوں گا، تم اپنی تعلیم مکمل کرنا، ٹھیک ہے؟ بھائی میں کیسے پڑھوں گی جیسے پہلے پڑھتی تھی؟ اس منع کو تو اس کی نانی، دادی، مائی اور تائی جان سنبھالیں گے۔ ماشاءاللہ میری بہن بہت قابل اور ذہین ہے، ماں سے بھی فرسٹ پوزیشن بلکہ A گریڈ میں کر سکتی ہے۔ اشر بھائی نے اس کا حوصلہ بڑھایا، لیکن بھائی میرا بیٹا تو ابھی صرف 1 ہفتے کا ہے، جب یہ 1 سال کا ہو جائے گا نا تب میں اپنی ایجوکیشن شروع کروں گی، اسے ابھی زیادہ ضرورت ہے۔ کرتلین نے اپنے بیٹے کا ماتھا چوم کر کہا، دیکھا کتنی سمجھدار ہے میری بہن، اسے اپنی ذمہ داریوں کا کتنا احساس ہے۔ اشر بھائی نے مسکراتے ہوئے اس پر حسن کو دیکھ کر فخر سے کہا، اس میں کیا شک ہے، ہماری بہنا تو شروع سے ہی ذمہ دار اور سمجھدار ہے، تم دیکھنا اشر، اینی اپنی تعلیم مکمل کرنے کے بعد ہمارے ساتھ اپنا بزنس بھی سنبھالے گی۔ اس پر حسن نے کرتلین کے سر پر ہاتھ پھیر کر مسکراتے ہوئے کہا، بھائی اپنا بزنس؟ کرتلین نے حیرانگی سے اس پر حسن کو دیکھا۔ ہاں میری گڑیا، پر احمد کا بھی تو ہمارے بزنس میں شیئر ہے نا، ابو اور میں تو بزنس کے لک آفٹر کرتے ہیں، تم اپنی تعلیم مکمل کر لو گی تو تم بھی ہمارے ساتھ شامل ہو جاؤ گی، اس طرح تمہاری تعلیم بھی کام آئے گی اور تمہاری وقت بھی اچھا گزر جائے گا۔ اصفر حسن نے مسکراتے ہوئے کہا، میرا وقت اچھا گزارنے کے لیے اللہ میاں نے تحفہ تو دے دیا ہے مجھے۔ وہ اپنے بچے کے سر پر دست شفقت رکھ کر اسے ممتا بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے بولی، تو مسکرا دیے، یار تم نے تو میرے دل کی بات کہہ دی، اور ابو یہی سوچ رہے تھے کہ اینی ہمارے ساتھ کام کرے گی تو اس وقت اچھا گزر جائے گا اور اسے اپنا بزنس سنبھالنے اور چلانے کا تجربہ بھی ہو جائے گا۔ اشر بھائی نے اصفر کو دیکھتے ہوئے کہا، تو وہ ہنس کر بولے، تو ایسا کریں گے کہ 15 دن اینی ہمارے ساتھ آفس چلی جایا کرے گی اور 15 دن تمہارے آفس کیوں ہے، ٹھیک ہے نا؟ یہ ٹھیک ہے، وہ مسکرائے۔
فی الحال کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے۔ بہن اسپتال سے گھر آئی اور تم دونوں سے بزنس چلانے کے پروگرام بتانے بیٹھ گئے اور اسے آرام کرنے دو۔ کتنی دیر سے یہ بیٹھی ہے، کچھ تو خیال کرو۔ میری بیٹی کا عامرہ بیگم نے قرۃ بچے کے لیے لائے ہوئے کپڑے وغیرہ وارڈروب میں سیٹ کرنے کے بعد ان کو دونوں کو کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تو ہنس پڑے۔ سوری سسٹر، تم آرام کرو، اس موضوع پر 1 سال بعد بات ہوگی انشاءاللہ۔ اسپرسا نے قرۃ کو سر پر تھپک کر کہا اور اشر بھائی کے ساتھ اس کے کمرے سے باہر نکل گئے۔ عامرہ بیگم اپنے نواسے کو اس کی گود سے لے کر پیار کرنے لگی۔ احمر، اللہ نے ہمیں بیٹا دیا ہے، بیٹی شاید اس لیے نہیں دی کہ تم وہ بیٹی کے ناز رکھنے اٹھانے کے لیے موجود نہیں تھے۔ پیشگی پیار بھی تو تم نے اس لیے کیا تھا نا کہ اس اہم اور خاص موقع پر تم یہاں نہیں ہونا تھا۔ تقدیر نے تم سے ساری باتیں کھلوا دی، شاید اس لیے کہ تمہیں یہاں سے جانا تھا۔ تم کیا جانو احمر کہ آج میں نے تمہیں کتنا مس کیا ہے۔ ہر لڑکی کی زندگی میں جب یہ مرحلہ آتا تھا تو وہ یہی چاہتی ہے کہ اس کا شوہر اس کے پاس ہو، اس کی ہمت باندھنے کے لیے، اسے حوصلہ دینے کے لیے، اسے اپنے پیار بھرے لمحے سے آرام پہنچانے کے لیے، اس کی تکلیف کے احساس کو کم کرنے کے لیے۔ اس وقت میں اس کے ساتھ ہو کر مگر تم کہاں تھے احمر؟ ایسے موقعوں پر تصور اور خیال سے تو بات نہیں بنتی، جسمانی اور جذباتی طور پر بھی انسان کو اپنی موجودگی کا احساس چاہیے ہوتا ہے۔ تو میں تو تمہیں پکارتی رہی، شاید شدید تکلیف کے باوجود میری زبان پر تمہارا نام تھا اور میری آنکھیں ہاسپٹل کے کمرے کے دروازے پر اٹھتی رہی کہ شاید اب تم چلے آؤ، مگر تم نہیں آئے۔ سب میرے پاس تھے، موجود تھے، ایک تم ہی نہیں تھے۔ اللہ جانے تم نے میرے دل کے بعد کہاں جا کر ڈیرے ڈال دیے جو تمہیں میری پکار، میری سسکیاں، میری آہیں تک نہیں سنائی دیتی۔ تم کب آؤ گے احمر؟ سنو، میری جان سے پہلے آ جانا، میرے جانے سے پہلے آ جانا۔ میں تمہارے ہاتھوں سے اپنی آخری آرام گاہ میں اترنا چاہتی ہوں۔ اتنی دیر مت کرنا احمر کہ تمہاری یاد کا درد ہی میرا دل بند کر دے۔ مجھے اپنے بیٹے کے لیے نئے عزم اور حوصلے سے جینا ہوگا احمر۔ یہ میرا تم سے وعدہ ہے کہ تمہارے بیٹے کو تم سے آشنا کراتی رہوں گی۔ جب تم اپنے بیٹے سے ملو گے نا تو وہ فوراً تمہیں پہچان لے گا اور تمہیں پاپا کہہ کر حیران کر دے گا۔ اللہ ہمارے بیٹے کو صحت مند، نیک، با کردار اور کامیاب انسان بنائے، آمین۔ احمر، تم نے کہا تھا نا کہ تم مجھے بعد میں ماں بننے کے بعد بھی پیار کرو گے۔ میں تمہیں پہلے سے زیادہ پیاری اور عزیز ہو جاؤں گی۔ پیشانی اب تک تمہارے ہونٹوں کے لمس کو، تمہارے پیار کو ترس رہی ہے۔ تم بہت ظالم ہو احمر۔ حسن نے مجھے بہت دکھ دیا ہے۔ سب سے زیادہ پیار بھی تم نے مجھے دیا اور سب سے زیادہ آزار کا باعث بھی تم ہی بنے ہو۔ پہلے تو تم میری آنکھوں میں آنسو دیکھ کر تڑپ اٹھتے تھے اور اب میں روتی رہتی ہوں اور تم نے مجھے اپنے سینے سے لگاتے ہوئے نہ میرے آنسو صاف کرتے ہو۔ چلو تمہاری مرضی، جہاں رہو خوش رہو اور تندرست رہو۔ میں ہر روز تمہاری بینائی کا بحال ہو جانے کی دعائیں مانگتی رہوں گی۔ مجھے یقین ہے کہ جب تم مجھ سے ملو گے تو تمہاری آنکھوں کی روشنی تم مجھ سے دیکھ سکو گے انشاءاللہ۔ اور احمر حسن، میں تمہیں ایک پل کا حساب لوں گا۔ تمہیں بس اب اور نہیں لکھا جا رہا۔ میری تکلیف بڑھ رہی ہے، تم پاس ہوتے تو خیر، باقی باتیں پھر صحیح۔ شب بخیر۔ قرۃ نے ڈائری میں ساری باتیں لکھ دیں۔ قلم رک گیا، پھر مگر آنسو نہیں رکے۔ وہ اس طرح دل کی باتیں آپ بیتی ڈائری پر دن اور تاریخ کے ساتھ لکھتی رہتی تھی۔ اب تھک کر سو گئی تو احمر خواب میں سرخ پھولوں کا بڑا سا بکے لیے اس کے پاس چلا آیا، اس کے پیشانی پر پیار کیا اور بچے کو گود میں اٹھا کر مسکراتے ہوئے دیکھنے لگا، پھر اسے بھی پیار کر کے دوبارہ اس کے پہلو میں لٹا دیا، اس کی پیشانی پھر سے چومی اور اس کا گال تھپا کر مسکراتا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا احمر۔ وہ خواب کے ساتھ ساتھ حقیقت میں بھی اسے پکار اٹھی۔ اینی، کیا ہوا بیٹا؟ عائشہ بیگم وہ اس کے پاس ہی سوئی ہوئی تھی، اس کی پکار پر اٹھتے ہوئے بولی تو اسے آنکھیں کھول کر دروازے کی سمت دیکھا۔ دروازہ بند تھا۔ پھوپھو، ابھی احمر آیا تھا یہاں، اس نے ہم دونوں کو پیار کیا تھا، بکے بھی دیا تھا، وہ بہت خوش تھا مگر پھر چلا گیا۔ وہ خواب تھا پھوپھو، وہ تو خواب میں آیا تھا، حقیقت میں کب آئے گا؟ وہ سچ مچ کب آئے گا پھوپھو؟ وہ بے بسی اور دکھ سے بھیگتی آواز میں بولی، آ جائے گا احمر، تمہارے خواب میں تو آیا ہے نا، اس کا مطلب ہے وہ تمہارے پاس ہے، تمہاری خوشی کو ہماری تکلیف کو محسوس کر رہا ہے، وہ تم سے دور نہیں ہے چندہ، اس کا پیار تمہارے پاس موجود ہے، دیکھنا ایک دن وہ اچانک آ کر ہمیں سب کو حیران کر دے گا۔ عائشہ بیگم نے اس کا ہاتھ تھام کر چوم کر اسے نرمی سے محبت سے سمجھایا۔ پتہ نہیں وہ دن کب آئے گا، اس نے بے بسی سے کہتے ہوئے اپنے پہلو میں لیٹے بچے کو دیکھا، آنکھیں موند لی۔ عائشہ بیگم بھی دکھ سے لب کھینچ کر رہ گئی، احمر کی یاد انہیں تو بے چین رکھتی تھی، وہ تو ہر پل اس کی صحت اور سلامتی سے گھر واپسی کی دعائیں مانگتی تھی، قرۃ کے سامنے اسے یاد کر کے اسے دکھی نہیں کرنا چاہتی تھی، مگر ان کا دل بیٹے کی جدائی میں روتا تڑپتا رہتا تھا۔ اکثر راتوں کو ان کی آنکھوں سے آنسو بھر جاتے اور وہ بے آواز چپکے روتے روتے سو جاتی۔ احمد حسن بھی اس کی کیفیت سے گزر رہے تھے، وہ بھی اس سے چھپ کر آنسو بہاتے۔ دوستوں جیسا بیٹا تھا احمر ان کا، ہر دم شرارتیں کرتا، ہنستا ہنساتا، سب کو خوش رکھنے والا، سب سے پیار لٹانے والا، سب کا خیال رکھنے والا، ذہین اور قابل، سلجھا ہوا اور فرمانبردار بیٹا تھا ان کا، پھر بھلا وہ اسے کیسے بھلا سکتے تھے؟ فرصت کا ہر لمحہ احمر کی یاد میں گزرتا تھا، دلوں میں، ذہنوں میں، آنکھوں میں، باتوں میں، دعاؤں میں، آنسوں میں، ہر شے میں، سب نے احمر کو کسی مقدس
آیت کی طرح یاد رکھا ہوا تھا، خاص کر حسن لاج کے مغیروں نے۔ علی بیٹا، میں نے اپنے پوتے کا نام عاشر سوچا ہے۔ اس کے نانا نانی نے عامر، تم بتاؤ تم اپنے بیٹے کا نام کیا سوچا ہے؟ احمد حسن نے اس کی سب کی موجودگی میں اس کے بیٹے کے باہوں میں لے کر نرمی سے پوچھا۔ عسیس الحسن۔ پرترا نے فوراً احمد کا تجویز کردہ وہ نام بتایا۔ عسیس الحسن، عسیس احمد حسن ہوں۔ احمد حسن نے اس کو بتایا ہوا نام دہراتے ہوئے سب کی طرف جواب طلب نظروں سے دیکھا تو وہ جان گئے کہ یہ نام صرف اس کی ہی نہیں، احمد کی بھی پسند ہوگا۔ پھوپھا جان، آپ کو یہ نام پسند نہیں آیا کیا؟ گردنا نے انہیں خاموش دیکھ کر پوچھا۔ کیوں بھائی، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بات ہے کہ احمد حسن نے سب کو دیکھتے ہوئے تصدیق چاہیے۔ نہیں بالکل نہیں، سب نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ جی تو سنا بیٹا آپ نے، جو نام ہمارے احمد اور اینی بیٹی کی پسند ہے وہ نام ہمیں ناپسند کیسے ہو سکتا ہے؟ آج سے بلکہ بھی ابھی سے احمد اور اینی کے بیٹے کا نام عسیس احمد ہے۔ عسیس احمد، ٹھیک ہے نا؟ بالکل، تو مبارک ہو آپ سب کو اینی بیٹا، آپ کو بھی مبارک ہو، اور اپنے عسیس احمد کو بھی سنبھالو، جیتے رہو، اللہ تمہیں عسیس کے بچوں کی خوشیاں بھی دکھائے۔ احمد کے ساتھ احمد حسن نے عسیس کو اس کی گود میں دیتے ہوئے دعا دی۔ شکریہ پھوپھا جان، کرتلا نے خوشی سے بھیگتے لہجے میں کہا۔ عسیس کی رسم عقیقہ بھی ادا ہو گئی، زندگی معمول کے مطابق گزر لگی۔ کرتلا نے عسیس جیسے وہ پیار سے سنی کہنے لگی تھی، ان کے کاموں میں مگن ہو کر احمد کی جدائی کا غم بہت حد تک بھول گئی تھی۔ عائشہ بیگم، نغمہ بھابھی اور عامرہ بیگم نے اس کا بہت زیادہ خیال رکھا۔ سنی کو بھی مکمل توجہ دی، اس کی دیکھ بھال کی۔ سنی بہت ذہین، سمجھدار اور چست بچہ تھا، ہر بات کا رد عمل ظاہر کرتا تھا۔ اس کی معصوم مسکراہٹ اور پیاری پیاری شرارتیں سب کا دل موہ لیتی تھی۔ اس کی پہلی سالگرہ بہت دھوم دھام سے منائی گئی تھی، مووی اور تصویریں بنائی گئی۔ کرتلا نے عسیس کو احمد کی تصویریں دکھا کر اسے سمجھانا بتانا شروع کر دیا تھا کہ یہ اس کے بابا ہیں۔ اب تو وہ خود اپنے کمرے میں بیڈ پر چڑھتے ہی سائڈ ٹیبل پر رکھی احمد کی مسکراتی خوبصورت تصویر کو دیکھتے ہی پاپا کی گردن شروع کر دیتا تھا۔ کرتلا نے اسے احمد کی تصویر پکڑا دیتی تو وہ تصویر کو چومتا۔ کرتلا نے بھی احمد کی تصویر کو پیار کرتی اور دل کی بے قراری کو دبانے کی کوشش کرتے ہوئے عسیس کو سلانے لگتی کہ وہ اس کے سینے سے لپٹ کر اپنی توتلی زبان میں باتیں کرتے کرتے سو جاتا تو وہ اسے اپنے برابر میں لٹا دیتی، اس کی پیشانی چومتی، اس پر آیت الکرسی پڑھ کر پھونکتی اور پھر خود بھی احمد کو سوچتے سوچتے نیند کی وادی میں اتر جاتی۔ اشر بھائی نے NCA میں اس کا داخلہ کرا دیا تھا، وہ فیشن ڈیزائننگ میں ماسٹر کر رہی تھی تاکہ احمد حسن اور حسن کے ساتھ مل کر اپنے علم کا احمد کے بزنس میں استعمال کر سکے۔ صبح کالج جاتی اور دوپہر کو واپس آتی تو عسیس ماما کہتا اس کی ٹانگوں سے لپٹا جاتا اور اسے جی بھر کر پیار کرتی، اس کے ساتھ سوتی، جاگتی، کھیلتی، باتیں کرتی۔ سبھی سنی سے پیار کرتے تھے۔ گڈ دین کا کالج چلے جانے کے بعد عائشہ بیگم، عامرہ بیگم، نغمہ، نبیلہ بھابھی اسے سنبھالتی، اس کا خیال رکھتی۔ وہ ہر وقت اپنی دھن میں کھیلتے ہوئے سب سے ایسی باتیں کرتا، ایسے سوال پوچھتا کہ سب اس کے پر بے پناہ پیار آنے لگتا۔ عامرہ بیگم اور عائشہ بیگم تو اس کی نظر اتارتے نہ تھکتی، وہ کسی سے تنگ نہیں کرتا تھا، نہ روتا تھا۔ بھوک لگتی تھی تو دودھ پانی نانو، دودھ پینا کہتا اور عائشہ بیگم اسے فیڈ بنا کر لا دیتی۔ پھل، جوس، دلیا، کھچڑی وغیرہ بھی عائشہ بیگم اور نغمہ بھابھی عسیس کے لیے بناتی اور اسے کھلاتی۔ وہ بہت صحت مند تھا، کرتلا نے اسے دیکھ کر جیتی تھی، اس میں تو اس کی جان تھی۔ وہ اس کی تصویریں، اس کی شرارتوں کی مووی بنا رہی تھی تاکہ جب احمد واپس آئے تو اسے دکھائے۔ عامرہ بیگم بھی عسیس کو دیکھ کر اپنی اس حماقت اور بے حسی پر شرمندہ ہو جاتی کہ جو عسیس کو اس دنیا میں آنے سے پہلے ہی ختم کرنے کے لیے وہ کرنے چلی تھی، اور کرتلا کو انہیں ناکام کر دیا تھا۔ اب وہ عسیس کی صحت اور طویل زندگی کے مطابق دعائیں مانگا کرتی تھی۔ کرتلا نے احمد کے پھر سے ایک ہو جانے کی، احمد کے واپس آ جانے کی دعائیں مانگا کرتی تھی۔ عید، سالگرہ، ویڈنگ اینیورسری ہوتی یا کوئی اور خوشی کا موقع، کرتلا کو احمد کی کمی شدت سے محسوس ہوتی۔ سب کے سامنے تو ہنستی مسکراتی رہتی، مگر اپنے کمرے میں آ کر احمد کی تصویر کو سینے سے لگا کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگتی۔ ایسے میں عسیس اپنے ننھے ہاتھوں سے اس کے آنسو پوچھ کے اس کے گالوں پہ پیار کرتا اور اپنی توتلی زبان میں پیار سے کہتا، مما نہیں لوتے، پاپا واپس آئیں گے، یوں نہیں لوتے مما۔ وہ اس کے چہرے کو چومتے لگتی اور اسے اپنے ساتھ لپٹا کر رونے لگتی۔ وقت کا پنچھی اڑتا چلا گیا، 4 سال گزر گئے، نہ کبھی احمد کا کوئی فون یا خط آیا، نہ ہی احمد آیا۔ اس دوران بہت کچھ ہو گیا۔ کرتلا نے اپنا ماسٹر مکمل کرنے کے بعد اظفر حسن کے ساتھ آفس جانا شروع کر دیا، جہاں وہ گارمنٹ فیکٹری کا کام دیکھنے اور پرنٹ ڈیزائن کرنے کی جاب کر رہی تھی۔ اس کے کام کا معاوضہ منافع سے علیحدہ سے دیا جاتا تھا تاکہ وہ خود کو محض مفت کے ملازمہ نہ سمجھے۔ احمد حسن اور اظفر حسن اسے ہر ماہ باقاعدگی سے جیش خرچ بھی دیتے تھے، عسیس کے لیے ڈھیروں شاپنگ بھی کراتے تھے۔ یہ سب اس کے میکے والے بھی کرتے تھے۔ وہ خوش تھی اپنی زندگی سے، سب لوگ، بس اگر کوئی کمی تھی تو احمد کی کمی تھی۔ سب احمد کو یاد کرتے تھے، مگر چھپ چھپ کر ایک دوسرے کے سامنے زیادہ ذکر اس کے لیے نہ کرتے تاکہ کرتلا اور عائشہ بیگم کو نئے سرے سے احمد کی جدائی کا دکھ کھیڑ لے گا۔ اشر بھائی کے ہاں ایک پیارے سے بیٹے کی ولادت بھی ہوئی تھی۔
تھی نبیلہ بھائی تو کرتنین کے ساتھ بہت حسن سلوک سے پیش آنے لگی تھی۔ ان کی بہن عقیلہ کی شادی احمد کے جانے کے 3 سال بعد ہو گئی تھی۔ وہ اپنے گھر میں خوش تھا وہ اپنے گھر میں خوش تھا۔ خالد کی شادی چند ماہ قبل اس کے پسند کی لڑکی سے کر دی گئی۔ شاکرہ بیگم کا بیٹا ماجد ابھی تک کنوارا اور پھر رہا تھا، کیونکہ اس کی حرکتوں سے کبھی اپنے پرائے واقف تھے، اس لیے کوئی آنکھوں دیکھی مکھی نگلنے کو تیار نہ تھا۔ حالانکہ اب اس نے بازار حسن جانا اور جوا شراب چھوڑ دیا تھا، مگر مکمل طور پر وہ نہیں سدھرا تھا اور کسی کو اس کی بری عادت چھوڑ جانے پر یقین بھی نہ تھا۔ شاکرہ بیگم اور حامد بیگ نے اسے اپنے گناہوں کی سزا قراردادتے اپنے کیے پر نادم ہوئے ہوتے، مگر شاکرہ بیگم کے دل میں کرتنین کے لیے حسرت، جلن اور انتقام کی آگ سلگتی رہتی۔ یہی حال جمیلہ بیگم کا تھا۔ وہ دونوں جہاں احمد کے جانے سے خوش تھیں، وہاں احمد کے کرتنین کو طلاق نہ دینے اور اپنی سازشوں اور منصوبوں کے ناکام ہو جانے اور کرتنین کو اس چیز کے ساتھ خوش دیکھ کر خوش بھی تھیں، ان کے اندر خوش بھی نہ تھی۔ ان کے اندر کینہ کوٹ کر بھرا تھا، اپنے بیٹوں کی وجہ سے شرمندہ بھی ہوئی تھی، تو اب وقت گزرنے کے ساتھ ان کی شرمندگی بھی جاتی رہی تھی۔ وہ احمد حسن اور انور رؤف کا احسان بھی بلائے طاق رکھ دیتی، ان کی زبان کا زہر اب تک باقی تھا۔ وہ بچھو کی طرح ڈنک مارنے والی عورتیں تھیں۔ عامرہ بیگم کو تو اس واقعے کے بعد شاکرہ بیگم کی لاکھ معافی مانگنے پر بھی ان کے گھر نہیں گئی تھی۔ البتہ شاکرہ بیگم کا بگاہ ہے ان سے ملنے آ جاتی تھی، وہ تو پرانی باتیں بھلا کر خوش دلی سے ان سے مل لیتی، البتہ کرتنین انہیں دیکھتے ہی وہاں سے چلی جاتی۔ عامرہ بیگم بھی کچھ نہیں کہتی، جانتی تھی کہ ان کی زبان سے زخم کھائے ہوئے ہیں، انہیں تو اس نے ماں کی حیثیت سے معاف کر دیا تھا، لیکن شاکرہ بیگم سے بات کرنا یا ملنا اس کی ضرورت تھی، نہ مجبوری۔ پھر بھلا وہ اس سے کیوں کوئی واسطہ رکھتی؟ کرتنین صبح کے 9 بجے سے دوپہر 2 بجے تک آفس اور فیکٹری میں رہتی، باقی وقت وہ گھر پر عزیز کے ساتھ گزارتی۔ وہ اسے اتنی کم عمری میں خود سے زیادہ دور نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ اس نے عزیز کو پڑھانا شروع کر دیا تھا، وہ بھی بڑے شوق سے اپنی کتابیں اور بستہ لے کر اس کے پاس بیٹھتا، اسے سبق سناتا، اسے ڈھیر سارا پیار کر کے شاباش دینی تو وہ بھی خوش ہو کر اس کے گال چوم لیتا۔ کرتنین کو عزیز کی صورت میں احمد کا چہرہ دکھائی دیتا، وہ اس کی محبت کی صورت و نشانی اور اسے اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز تھا۔ آج کل فیکٹری میں ملنے والے آرڈرز کے باعث کرتنین کو زیادہ دیر تک آفس میں گزارنا پڑتا تھا۔ وہ کام کی نگرانی کرنے اور کوالٹی چیک کرنے پر مامور تھے۔ اس کی واپسی بھی اظفر حسن کے ساتھ شام 4 ساڑھے 4 بجے تک ہونے لگی تھی۔ احمد حسن دوسری فیکٹری میں ہوتے تھے، اس لیے ان کا کام دونوں سے علیحدہ تھا۔ وہ ان سے شام کو رپورٹ کو لیتے تھے، مگر گارمنٹ فیکٹری جانا تو انہوں نے بہت عرصے سے چھوڑ رکھا تھا۔ اینیس، اس سے اس آرڈر کو وقت سے پہلے پورا ہونا چاہیے، تم 3-4 مزید نئے ڈیزائن تیار کر لو، اگر اٹلی کے کلائنٹس کو ہمارا کام پسند آ گیا تو وہاں کی مارکیٹ میں اپنا کام پکا ہو سمجھو۔ اظفر حسن نے کرتنین سے کہا تو وہ دونوں اس وقت پی سی میں موجود تھے۔ اٹلی کے ایک گروپ کے ساتھ بزنس میٹنگ اور لنچ سے فارغ ہوئے تھے۔ اٹلی کا گروپ واپس چلا گیا تھا اور وہ اپنی گاڑی ایئرپورٹ سے واپس آنے تک وہیں بیٹھنے پر مجبور تھے۔ انشاءاللہ اظفر بھائی ایسا ہی ہوگا، کرتنین نے پر یقین لہجے میں کہا۔ چلیں، ڈرائیور بھی آ گیا۔ اظفر حسن نے موبائل اور فائل اٹھاتے ہوئے کہا۔ جی۔ وہ ابھی اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ ارے شاکرہ آنٹی، آپ آئیں نا، آج ادھر کا راستہ کیسے بھول گئی؟ نغمہ بھابھی نے انہیں اندر آتے دیکھا تو حیران ہو کر پوچھا۔ عامرہ سے ملنے آئی تھی تم لوگوں سے؟ اینی سے بہت عرصے سے ملاقات ہی نہیں ہوئی، تو سوچا جاتے جاتے تمہارا بھی حال احوال پوچھتی جاؤں۔ شاکرہ بیگم نے اسے گلے ملتے ہوئے کہا۔ آپ بیٹھی ہیں، جیتی رہو۔ شاکرہ بیگم صوفے پر بیٹھ کر ادھر ادھر نظریں دوڑانے لگی۔ اینی نظر نہیں آ رہی؟ ہاں بھائی، وہ بھلا گھر میں کیوں نظر آئے گی؟ اب وہ آج کل اظفر حسن کے ساتھ ہی نظر آتی ہے، ہر جگہ، ہوٹل میں، آفس میں، فیکٹری میں، بازار میں۔ اینی اظفر کے ساتھ فیکٹری میں کام کرنے جاتی ہے؟ نغمہ بھابھی نے وضاحت کی۔ ہاں بھائی، گھر سے باہر ساتھ رہنے کے لیے کوئی بہانہ تو چاہیے نا۔ شاکرہ بیگم نے ان کے دل میں شک کا چنگاری پھینکتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب آنٹی؟ لورے، تم تو بہت ہی سیدھی ہو بی بی۔ وہ دونوں صبح کے گھر سے نکلے شام کو لوٹتے ہیں، اب ہر وقت ساتھ ہوں گے۔ میں تو حیران ہوں کہ تمہاری ناک کے نیچے سے سب ہو رہا ہے، تم خاموش تماشائی بنی بیٹھی ہو۔ بھائی بڑا حوصلہ ہے تمہاری جگہ اگر میں ہوتی تو اینی کو چٹیا سے پکڑ کر اپنے گھر سے ہی نکال کر باہر کر دیتی، وارث پیدا کر کے۔ وہ اور زیادہ شیر ہو گئی ہے کہ وہ چاہے جو کرتی رہے پھرے مظلومیت کی آڑ میں وہ تمہارے جڑیں کاٹ رہی ہے۔ نغمہ بیٹی، ہوش کے ناخن لو تم، ورنہ ہاتھ ملتی رہ جاؤ گی۔ شاکرہ بیگم نے چنگاری ہوا دکھاتے ہوئے کہا۔ نہیں آنٹی، آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، اینی ایسی نہیں ہے، وہ بہت مضبوط کردار کی لڑکی ہے، احمد سے بے پناہ محبت کرتی ہے۔ نغمہ بھابھی نے مسکراتے ہوئے اس کی بات میں
नफ़ी करते हुए कह दिया तो कह तो दिया, मगर उनके दिल में शक की चिंगारी भड़क चुकी थी। बस वो उनके इस पर इज़हार नहीं करना चाहती थी। अहमद कौन सा यहाँ बैठा है जो जब उसकी मोहब्बत गिरती होगी 4 साल से उसने पलट कर खबर ना ली। अल्लाह जाने जीता है या मर गया, अल्लाह न करे अहमद को कुछ हो। हम सबको यकीन है कि वो एक दिन लौट आएगा। नगमा भाभी ने बेकरी से कहा, अहमद के आने तक कहीं तक तुम्हें यहाँ से ना जाना पड़ जाए, ये सोच लेना। इसके अंदर अंधा एतमाद भी ठीक नहीं होता बेटा। अच्छा मैं चलती हूँ, आप बैठे ना। आंटी मैं चाय मंगवाती हूँ, अम्मी से तो आप मिल ही नहीं। नगमा भाभी ने उन्हें थोड़े देखकर खुद भी टूटते हुए कहा, बस मुझे तो खैरियत ही मालूम करनी थी। वो तुमसे मालूम हो गई, चाय आमरा की तरफ पी लूँगी। अब तो मैं घर चलूँगी, कुछ मेहमान आने वाले हैं घर में, उनके आने का मकसद तो पूरा हो गया था, फिर भला वो क्यों रुकती। फ़ौरन बहाना ना बनाया और चल दी। नगमा भाभी ने कुर्तलाइन और उस फरसन के रवैयों पर गौर करना शुरू कर दिया। शाकरा बेगम की बातें उन्हें अपने बावफा शोहर पर शक करने पर उकसा रही थी। वो सारा दिन सोचती सी रखती रहती। शाम को जब वो दोनों इकट्ठे घर पहुँचे तो उनकी नज़रों का अंदाज शक में डूबा हुआ था। वो ना मुस्कुराते हुए आगे बढ़कर उन्हें इस्तकबाल करने गई, ना ही उनके सलाम का ठीक तरह से जवाब दिया। असफरसन चेंज करने के लिए अपने कमरे में गए तो उसमें मामूल उनके पीछे भी नहीं गई। भाभी आपकी तबीयत तो ठीक है ना? कुर्तरा ने ड्राइंग रूम के सोफे पर बैठते हुए पूछा। क्यों, मेरी तबीयत को क्या हुआ? उन्होंने रुखाई से सवाल होगा। आज आपने मुस्कुरा कर हमारा सवाल को जवाब नहीं दिया, सलाम का जवाब नहीं दिया, ना ही असर भाई के साथ उनके पीछे कमरे में गई। तुम तो हर वक्त उनके साथ साथ फिरती हो, पीछे फिरती हो, तो मेरे ना जाने से क्या फ़र्क पड़ता है? नगमा भाभी ने उसे गुस्से से देखते हुए तंजिया लहजे में कहा। मैं समझी नहीं भाभी। अब तुम इतने भी ना समझ रही हो। नगमा, असफर हसन की आवाज़ तो कुर्तलैन ने पूछ सका। असफर भाई आपको बुला रहे हैं, तुम क्या करती रहती हो सारा दिन ऑफिस में असफर के साथ? उन्होंने असफर हसन की आवाज़ और कुर्तलैन की बात नज़रअंदाज करते हुए पूछा। काम ममा जानी अस्सलाम वालेकुम। उस वक्त शीश तोड़ता हुआ चलाया तो नगमा भाभी की बात अधूरी रह गई। वालेकुम सलाम बेटा जानी, कैसी है मेरा सनी डार्लिंग? कुर्तलैन ने उसे गले से लगाकर प्यार करते हुए पूछा। बहुत अच्छा, मुस्कुराते हुए पूछा। हूँ तो ये तो है। कुर्तलैन ने उसका उजला निखरा दिलकश और मासूम चेहरा देखते हुए कहा और उसके गुलाबी होंठ चूम लिए। बहुत प्यार है तुम्हें सनी से? नगमा भाभी ने उसे सनी को प्यार करते हुए देखकर कहा। उनके लहजा तंजिया था। जी हाँ भाभी, मुझे तो अपने बच्चों से प्यार भी है और सनी तो मेरा जिगर का गोशा है, मेरी जान है, मेरा बेटा। उससे तो मुझे सारी दुनिया के बच्चों से ज़्यादा प्यार है। उसने चीज़ को अपने साथ लगाया, उसे ममता से सैराब करते हुए जवाब दिया। मेरे बच्चों से तुम्हें प्यार पहले था या अब हुआ है? उनका अंदाज अब भी तफ्तीशी था। कुर्तलैन ने उलझन उम्मीद नजर से उन्हें देखा। पहले भी था, अब भी है। बेहतर होगा कि तुम अपने बच्चे से प्यार करो, अपने रिश्तों को दागदार ना करो। भाभी कैसे बातें करें? मुझसे कोई गलती हो गई है क्या? गलती तो तुम गुनाह को गलती समझती हो। नगमा भाभी ने तल्खी से कहा। गुनाह? किस गुनाह की बात कर रही हैं आप? ऐसा कौन सा गुनाह किया है मैंने? कुर्तलैन ने हैरान परेशान नज़र से देखते हुए पूछा। मासूम तो इतनी बनती है जैसे कुछ जानती नहीं हो। नगमा भाभी मैं तुम्हें कब से नगमा भाई मैं तुम्हें कब से आवाज़ दे रहा हूँ, चलो ज़रा वो फाइल संभाल कर रख दो। असफर हसन ने आकर कहा तो कुर्तलैन ने चीज़ को गोद में उठाकर खड़ी हो गई। नगमा भाभी खामोशी से अपने कमरे की तरफ चली गई। ऐनी गुड़िया तुम्हें क्या हुआ है? असफर हसन ने उसके चेहरे पर फैली हैरत और परेशानी को महसूस करते हुए पूछा। कुछ नहीं भाई, पता नहीं मुझसे गलती हो गई, शायद भाभी की बातों ने मुझे ऐसा ही महसूस हुआ है। क्या कहा है नगमा ने तुमसे? कुछ नहीं भाई, छोड़ें आप आराम करें। वो बात टालकर चीज़ को लेकर अपने कमरे में चली गई। भाभी का रवैया, लहजा और अल्फाज का चुनाव कितना अजनबी थी। क्या किया है मैंने जो वो मुझसे इस कदर खाइफ हैं? उसने परेशानी से पूछा। मामा जानी, असीस उसके चेहरे को अपने हाथों में लेते हुए करो। आप मुझे अपने साथ लेकर जाया करें ना? अच्छा बेटा, मैं अपने बेटे को अपने साथ लेकर जाया करूँगा। खुश वो हंस पड़ा तो उसे भी दिन भर की थकन से निजात मिल गई। रात को खाने की मेज़ पर सभी मौजूद थी। नगमा भाभी ने 2-3 नवाले खाए और उठने लगी तो असफर हसन ने कहा, खाना तो खा लो, मुझे भूख नहीं है। वो ये कहकर अपने कमरे में चल गया। असफर हसन, कुर्तलैन के अलावा खुशा बेगम ने भी उसके रवैये की इस तब्दीली को महसूस किया, मगर ज़ुबान से किसी ने कुछ न कहा। और खाना खाकर थोड़ी देर टीवी देखने के बाद अब सब अपने कमरे में चले गए। असफर हसन कमरे में आए तो नगमा भाभी को बिस्तर पर दराज देख कर परेशानी से पूछ रहे हैं। क्या बात है नगमा, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है? तुमने खाना भी नहीं खाया? मेरे सर में दर्द, मैं सोऊंगी। अब उन्होंने सपाट लहजे में जवाब। दवा खाई तुमने? जी। लाओ मैं तुम्हारा सर दबा दूँ। फरसन उनके पास बैठते हुए उनके सर पर हाथ रखकर तो उन्होंने फ़ौरन उनका हाथ झटक दिया। उनकी हरकत पर चौंक गए। पहले तो कभी ऐसा नहीं किया उन्होंने। उसकी ज़रूरत नहीं है, आप प्लीज़ लाइट ऑफ कर दें, मैं सोना चाहती हूँ। नगमा भाभी से बात लहजे मेरी सुनो, अगर तुम्हारी तबीयत ज़्यादा ख़राब है तो मैं डॉक्टर के पास ले चलता हूँ। उन्होंने असली मोहब्बत और नरमी से कहा। कोई और मौका होता तो हमेशा की तरह अब भी वो उनकी तवज्जो, फ़िक्र और मोहब्बत पाकर खुल उठती, लेकिन कोई, क्योंकि वो तो हमेशा से लविंग और केयरिंग थे, मगर आज उनकी दिल में शाकरा बेगम की बातों ने शक का बीज बो दिया था। इसलिए उन्हें असफर का ये रवैया भी महज दिखावा महसूस हो रहा था। नहीं, मैं सोऊंगी तो ठीक हो जाऊंगी, आपको मेरे लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। नगमा भाभी ने हैरान संजीदा और सपाट लहजे में कहा। आज तुम कुछ पतली सी लग रही हो। असफर हसन के कहे बगैर न रह सकी तो वो तो मैं वैसे भी हूँ।
वैसे ही हूँ। अच्छा बेगम साहिबा, आप कहती हैं तो मान लेते हैं। ओके, फिर सो जाएं, हम भी सोते हैं, सुबह ऑफिस जल्दी पहुंचना है। वो उनके पास से उठ के और घर देर से आना, नगमा भाभी की ज़ुबान फिसल गई। अच्छा, तो इस बात का गुस्सा इस पर से मुस्कुराते हुए कहा, असल में आजकल कुछ ऑर्डर मुकम्मल कराने के चक्कर में दिन रात का काम हो रहा है, इसलिए हमें देर हो जाती है, और एनी को भी इसलिए अब शाम तक ऑफिस रुकना पड़ता है। वैसे एनी माशाल्लाह बहुत ज़हीन और सलाहियत लड़की है, उसके डिज़ाइन बहुत पसंद किए जा रहे हैं। प्लीज़ इस पर लाइट ऑफ कर दीजिए। नगमा भाभी एनी के जिक्र पर चल कर बोली, ओह सॉरी, मैं तो तुम्हारे सर दर्द बढ़ाने लगा, तुम आराम करो, मैं लाइट ऑफ कर देता हूँ। उस पर ऐसा ने नरमी से कहा, लाइट ऑफ करके खुद भी सोने के लिए अपनी जगह पर लेटे। मम्मा पापा कब आएंगे? वो अपनी और अहमद की तस्वीरों वाला एल्बम, शादी की तस्वीरों वाला एल्बम देख रही थी। असीस पे उसके बाजू से जड़ा बैठा था। उसने सुबह से उसके सवाल किया तो उसका दिल बेकल होकर तड़पा। सनी बेटा, आप अल्लाह मियाँ से दुआ मांगे कि वो आपके बाबा को जल्दी से खैरियत से घर भेजते हैं। उसके बालों में हाथ फेरते हुए बोली, मम्मा मैं तो रोज़ दुआ करता हूँ अल्लाह मियाँ और बाबा को अहमद को जल्दी से पापा अहमद को जल्दी से हमारे पास भेज दें। वो मासूमियत से बता रहा था, सुन रहे हो अहमद हसन मेरे साथ साथ अब तो तुम्हारा बेटा भी तुम्हारी वापसी की दुआएं मांगता है। अब तो मुझ वापस आ जाओ अहमद, और कितना इम्तिहान लोगे मेरा। बज़ाहिर मैं हंसती मुस्कुराती नज़र आती हूँ, सबके बाहर की दुनिया में मैं खुश दिखाई देती हूँ, लेकिन मेरे अंदर की दुनिया तो हर दम पुकारती रहती है, तुम्हारी याद में तड़पती रहती है। अहमद मैं थकने लगी हूँ, मैं अपने सनी को कब तक तुम्हारी तस्वीरों से बहलाऊँगी, कब तक उसके बहाने बनाती रहूँगी कि तुम इसलिए खिलौने लेने गए हो और पढ़ने गए हो, अपने इलाज कराने गए हो, तुम जैसे भी हो, जिसकी भी हालत में हो, प्लीज़ वापस आ जाओ अहमद। तुम कहा करते थे ना अहमद के मोहब्बत तेरा मसला है, तुमने ये रास्ता क्यों चुना है, मुझे यूँ छोड़कर तन्हा न जाने। तुम कौन रास्तों पर चलो, किन रास्तों पर चल दिए, बस एक बार पलट कर तो ज़रा देखो कि तुम्हारे बिन तुम्हारी रोशनी मानित है कितनी। तुम्हारे हजर में जो रात दिन है जिसकी यहाँ बढ़ती ज़माने को तो बोलने का मौका हाथ आया है, मगर ए जान तुमने किस तरह मुझको सताया है, मुझे इतना रुलाया है। मोहब्बत तेरा मसला है ना, तो लौट आओ कि हम दोनों मिल बैठ के ये मसला आपस में हल कर ले। लौट आओ कि अब दिल में तुम्हारे हिजर को सहने की सकत नहीं बाकी। लौटाओ, तुम्हारी राह देखते देखते ही आंखें ना पत्थर आ जाएं। लौटाओ मेरी जान, अब तो लौटाओ। वो डायरी की में नज़म लिखते हुए रो रही थी। असीस के बालों से लगा उसे देखे जा रहा था। मामा जानी ना रोएं, पापा जानी आ जाएंगे मम्मा। असीस ने उसके रुखसानों पर फिसलते आंसू साफ करते हुए बहुत यकीन से कहा, इंशाल्लाह अहमद ज़रूर वापस आएगा। मेरी सनी के पापा जानी खैरियत से वापस आ जाएंगे, जल्दी आएंगे। कुर्तना ने डायरी बंद कर दी। असीस को चूमकर अपनी गोद में बिठाते हुए कहा, मम्मा आप अपनी सनी को ऑफिस के ले जाया करेंगे, आइसक्रीम खिलाएंगी ना? जी बेटा, मैं कल से अपने बेटे को अपने साथ ले जाऊंगी, आइसक्रीम भी खिलाऊंगी। और मेरा सनी बेटा मुझे काम करते हुए तंग तो नहीं करेगा ना? उसने मोहब्बत से उसे देखते हुए कहा, नहीं मम्मा, सनी अच्छा बच्चा है, सनी मम्मा को तंग नहीं करेगा। उसने मुस्कुराकर बहुत मासूमियत से जवाब दिया तो उसके ममता के खजाने उस पर बेख्तियार खाली होने लगे। सनी मेरे जान, मेरा बेटा, या अल्लाह मेरे बेटे को सेहत और मंद और सलामत रखना, उसे कामयाबियाँ अता फरमा, नेक और बाखिरदार बनाना। उसे दीवाना वार प्यार करते हुए दुआ मांग रही थी। सुबह नाश्ते के बाद वो जल्दी जल्दी तैयार होकर चूड़ियाँ पहनना भूल गई। वह अहमद की ख्वाहिश और पसंद के मुताबिक हमेशा चूड़ियाँ पहनने रखती थी। अहमद की पहनाई हुई सोने की चूड़ियाँ उसकी कलाई में चमक करती रहती थी। उसका रुनमाई में दिया हुआ लॉकेट, सेट और अंगूठी जो खुद अहमद ने उसे पहनाई थी, अब तक उसके साथ में सजी हुई थी, हाथ में सजी हुई थी। वो उन लम्हों के शहर से आज तक निकल नहीं सकी थी। हनीमून का पीरियड अभी उससे अहमद की मोहब्बत एहसास दिला रहा था, आता रहता था। वो एक महीना अहमद की मोहब्बत की गुर्बतों में डूबते फिर उभरती खुशियों में खेलते गुजारा था। इन लम्हों के हसीन यादें उसे तरोताज़ा कर देती थी। आप तैयार हो ना बेटा? वो अपने शोल्डर बैग उठाते हुए उससे पूछ रही थी। इससे वो ही तैयार करती थी। उसने अपने बैग में किताबें रख रहा था ताकि वो जाकर पढ़ता भी रहे। जी मम्मा, मैं तैयार हूँ, तो चलें। एक मिनट मम्मा जानी, आज आपने चूड़ियाँ तो नहीं पहनी? नहीं, पहले चूड़ियाँ पहने फिर चलेंगे। असीस ने उसकी सोने की लाई थाम कर कहा, मेरे बेटे को चूड़ियाँ बहुत पसंद हैं। वो बैठ के किनारे पर बैठ के, इसलिए कि मेरी मम्मा के हाथों में चूड़ियाँ बहुत अच्छी लगती हैं। मेरी मम्मा के गोरे गोरे हाथों में चूड़ियाँ चकमक चकमक करती हैं। असीस ने उसके हाथ पकड़ कर मोहब्बत और मासूमियत से कहा, कुर्तना मुझसे वादा करो कि तुम अपनी कलाइयाँ कभी खाली नहीं रहने दोगी। मैं कहूँ या ना कहूँ, मैं रहूँ या ना रहूँ, तुम चूड़ियाँ ज़रूर पहनोगी। अमर की बहुत पहले कही हुई बात उसके जहन के दरीचे से निकल कर सामने आ गई। मम्मा पापा याद आ रहे हैं? असीस ने उसे हिलाते हुए पूछा। जी बेटा, आपके पापा को भी चूड़ियाँ बहुत अच्छी लगती थी, तुम्हें मेरे हाथों में
थी मेरे हाथों में। मैं आपको चूड़ियाँ पहना दूँ मम्मा, पहना दूँ मम्मा की जान। उसने मोहब्बत से पास नज़र से देखा था। अच्छा, वो खुशी से बोला और ड्रेसिंग टेबल पर रखा चूड़ियों का डिब्बा उठा लाया। उसमें से कुर्तान के लिबास के रंग से मिलती जुलती ब्राउन और स्याह रंग की चूड़ियाँ सेट निकाल कर आहिस्ता आहिस्ता उसकी खाली किलाइयों में भर दियाँ। वो ममता भरी नज़रों से देखती रह गई। प्यार करो मम्मा, असीस ने चूड़ियाँ पहना कर मासूमियत से पूछा। कर दो ना मम्मा की जान, प्यार करने कर कोई पूछ के तो थोड़ी करते हैं। उसने उसके बालों में हाथ फेरते हुए कहा। उसने मुस्कुराते हुए उसके दोनों हाथ भारी भारी चूम लिए। प्यारे प्यारे हाथ में मेरी मम्मा की, मेरे मामा के वो बहुत प्यारे प्यारे हाथ में है मेरे बेटे के। कुर्ते ने उसके दोनों हाथों और होंठों को चूम लिया। ओ मामा जानी, आपकी लिपस्टिक मेरे होंठों पर लगी है। वह हंस कर बोला, कोई बात नहीं, अब चले। वो हंस दिया। एक मिनट मामा, पापा को बता दूँ, वो ये कहकर तेजी से दौड़ता हुआ अहमद की तस्वीर के पास गया और तस्वीर उठाकर उसे देखते हुए बोला, पापा आज मैं मम्मा के साथ जा रहा हूँ, आप जल्दी से आ जाए ना पापा। मम्मा और सनी आपको बहुत याद करते हैं पापा। आई लव यू पापा। अच्छा पापा, मैं चलता हूँ, शाम को मिलेंगे। ठीक है पापा, अल्लाह हाफिज़। उसने तस्वीर को चुमकर वापस रख दिया और कुर्तरान की तरफ देखा तो भीगती आंखों से उसे देखते हुए मुस्कुरा दी। उसे गोद में उठा ले मम्मा। वो खुशी से उसके गले में बाहें डालकर उसके गाल पर बोसा देकर हंस पड़ा। वो भी उसके मुसीबत में खुश दिली से हंसी और कमरे से बाहर निकले। ध्यान से आनी बेटा, अब सनी बड़ा हो गया, उसे गोद में लेकर सीढ़ियाँ मत उतरा करो, गिरने से का डर रहता है। आयशा बेगम ने उसे सनी को गोद में लिए नीचे उतरते देख कर कहा, कुछ नहीं होता पप्पो, मेरा सनी मम्मा की गोद से नहीं गिर सकता। क्यों सनी? जी मम्मा, आप थक जाएं तो मुझे उतार दें, मैं खुद ही चलूँगा। ओ माई स्वीट एंड केयरिंग सन। देखा पप्पो, कितना ख्याल है मेरे बेटे को मेरा। वो खुशी से नहाल होकर उसके रखसार को चूमकर आयशा बेगम से कह रही थी, हाँ अल्लाह नजर बद से बचाए, तुम तो उसकी बड़ी बहन लगती हो ममता। नहीं लगती, इतनी छोटी सी गुड़िया सी तो तुम हो माशाल्लाह। इतना बहुत स्मार्ट मम्मा है सनी की। आयशा बेगम ने उसकी कम से नज़र आने वाली दिलकश सरापे को सताइश नज़र से देखते हुए कहा, तो हंस पड़ी। चले यानी असफर हसन के कमरे से बाहर निकलकर उसकी तरफ देखते हुए कहा। असीस उसकी गोद से नीचे उतर गया और अपना बैग संभालने लगा। जी भाई। कुर्तरा ने शोल्डर बैग में से अपनी चादर निकाल कर ओढ़े और उनके साथ ऑफिस के लिए रवाना हो गई। नगमा भाभी ने बहुत गुस्सीले और शोरा बार नज़र कुर्तरान को देखा था। कुर्तरान और असफर हसन शाम को काम से फारिग होकर असीस को आइसक्रीम खिलाने और खिलौने दिलाने चले गए। असीस सारा दिन अपनी मामा के साथ गुजार कर बहुत खुश था और सारे दिन के रवाज चैन रुषा और ईमान को सुनाने के लिए बेचैन भी था। उन तीनों से उसकी दोस्ती थी, वो तीनों भी उसे बहुत प्यार करते थे। टर्न टर्न टेलीफोन की घंटी बची तो नगमा भाभी ने आकर रिसीवर उठा लिया। हेलो, कौन? नगमा बेटी। दूसरी जानब जमीला बेगम मौजूद थी। जी अस्सलाम वालेकुम ताईजान। उनकी आवाज़ पहचान गई थी। वालेकुम सलाम, जीती रहो, कैसी हो चंदा? उनके लहजे में ज़माना भर की मिठास और मोहब्बत खुली थी। अल्लाह का शुक्र है ताईजान, आप सुनाएं, आप कैसी हैं? मैं भी ठीक हूँ, मगर तुम्हारे लिए परेशान हुआ क्यों ताईजी? पहले ये बताओ कि एनी कहाँ है? आनी ऑफिस गई है असफर के साथ। अरे बच्चे, वो दोनों तुम्हारी आंखों में धूल झोंक रहे हैं, काम के बहाने दोनों सारा वक्त कटे रहते हैं। यानी सारा दिन तुम्हारे शौहर के साथ घूमती फिरती है, होटलों में खाना खाती है, शॉपिंग करती है, तुम्हें कुछ भी खबर नहीं है। तुम्हारे ताया ने कई बार अभी उन्हें पीसी में इकट्ठे खाना खाते देखा है और आज मैंने अपनी गुनाहगार आंखों से देखा अगर आ रही है। असफर भाई ने, असफर मियाँ ने एनी और उसके बच्चे को आइसक्रीम खिलाई, फिर शॉपिंग कराने ले गए। एनी और असफर मियाँ तो बहुत बेतकल्फ़ी से एक दूसरे के हाथ पकड़े हंस हंस कर बातें कर रहे थे, जैसे दोनों मियाँ बीवी हों। वो उन पर अपनी परेशानी जाहिर करना चाहती थी, इसलिए पुरएतमाद में होकर लहजे में कहा, वो तो उसे बहन की तरह चाहते होंगे, ज़रूर चाहते होंगे, मगर चंद मर्द की मोहब्बत पर इतना अंधा यकीन भी नहीं करना चाहिए। मर्द के दिल में तो एक छोड़कर कई चाहतों के खाने निकल आते हैं। और फिर एनी जिस तरह हर वक्त असफर के साथ रहती है, असफर मियाँ को अपनी तरफ मायल नहीं कर सकती तो वो कर सकती है, चंदा कर सकती है और करा चुकी है। वो खूबसूरत है, जवान है, कम उम्र है, सबसे बढ़कर कि ये तनहा है, उसके सीने में भी दिल धड़कता है, उसे भी मोहब्बत की ज़रूरत है। जमीला बेगम ने बड़ी चलाकी से एक की चार लगाते हुए कहा, लेकिन वो तो अहमद से मोहब्बत करती है। अहमद कौन सा यहाँ मौजूद है जो उस पर अपनी मोहब्बतें लुटाता नजर आया? वो अहमद की कमी असफर की सूरत में पूरी कर रही है और तुमने मुंह में घनघना डाले बैठी हो। ऐसा ना हो कि पानी सर से गुजर जाए और तुम रोती रहो। जमीला बेगम ने उन्हें डराते हुए कहा तो तड़प कर बोली, अल्लाह ने करे रोए मेरे दुश्मन, और आप जानती हैं क्या नहीं उमर अहमद की बीवी है। फिर वो असफर के कैसे नहीं, मेरा दिल नहीं मानता। मर्जी है तुम्हारी, मैं तो जो देखा है तुम्हें बताया है, समझा भी दिया है, आगे तुम्हारी मर्जी है। चाहो तो उसे खुली छुट्टी दिए रखो, चाहो तो उसकी लगाम खींच लो, वरना अपने शोहर घर से हाथ धो बैठोगी। जमीला बेगम ने कहकर फ़ोन बंद कर दिया। नगमा भाभी का सर साएँ करने लगा। जमीला बेगम की बातों ने होश और खरूश से बेगाना करने लगी। कुर्तरान असीस असफर शाम को 7 बजे के करीब घर पहुँचे। नगमा भाभी ने उन्हें देखा और गुस्से से बावर्ची खाने में चले गए और नाहक बेचारी काम करने के लिए वाली की शामत ले आई। कुर्तरान असीस को लेकर अपने कमरे में चली गई। उसे नगमा भाभी का रवैया परेशान करा था। अहमद हसन एक दिन के लिए इस्लामाबाद गए थे, खाना 8 बजे नहीं लगा दिया गया था। कुर्तरान असीस को अपने हाथ से नवारा बना कर खिला रहे थे। असीस और रुशा और जैन को
عائشہ بیگم کو اپنے دن بھر کی روایات بھی ساتھ ساتھ سنا رہا تھا۔ سنی بیٹا پہلے کھانا کھا لیں، اس کے بعد باتیں کیجیے گا۔ گرترا نے پیار سے کہا، ٹھیک ہے ماما۔ اس نے سعادت مندی سے کہا، ماشاءاللہ بہت فرمانبردار سعادت مند بچہ ہے۔ سنی اپنی ماما کو کہنا مانتا ہے۔ اسفر حسن نے مسکراتے ہوئے کہا، تایا ابو، میری کتاب میں لکھا ہے چھوٹوں سے پیار کرو اور بڑوں کا اپنے ماں باپ کا کہنا مانو۔ عزیز نے ٹھہر ٹھہر کر بتایا، شاباش بیٹا، سنی نے تو اپنا سبق یاد کر لیا اور اس پر عمل بھی کرتا ہے ہمارا سنی۔ اسفر حسن نے خوش ہو کر مسکراتے ہوئے محبت سے سراہا تو وہ خوش ہو کر مسکراتا ہوا گرترین کو دیکھنے لگا۔ اس نے اس کے سر پر بوسہ دیا، وہ مزید خوش ہو گیا۔ نغمہ، کیا بات ہے، تم آج پھر کھانا نہیں کھا رہی؟ اسفر حسن نے انہیں سلاد کے قطروں سے کھیلتے ہوئے دیکھ کر متفکر لہجے میں پوچھا۔ میں کھا چکی ہوں، آپ کھائیں، انہوں نے سپاٹ لہجے میں جواب دیا۔ تو گرترین انہیں بغور دیکھا ان کی نظروں میں سے اپنے لیے جو غصہ اور نفرت کا لاؤ اور جلتا دکھائی دے رہا تھا، وہ اس کے لیے حیرت اور الجھن کا باعث بن رہا تھا۔ اینی، تم تو کھانا کھاؤ، سنی کو کھلاتی رہیں، اب خود ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھی ہو۔ اسفر حسن نے گرترین کو دیکھتے ہوئے کہا، میں کھا رہی ہوں۔ شاید سچ کہا، چلو بچوں، کھانا کھا لیا تو لان میں جا کر تھوڑی دیر کھیلو، اس کے بعد سونے کے لیے اپنے کمروں میں آ جانا۔ عائشہ بیگم نے تینوں سے کہا، ٹھیک ہے دادی جان، زینب اور عروشہ نے کہا اور سنی کا ہاتھ پکڑ کر لان میں چلے گئے۔ اینی، وہ بیڈ شیٹس کے ڈیزائن فائنل کر دیے تھے تم نے؟ اسفر حسن نے پانی گلاس میں ڈیلتے ہوئے پوچھا۔ جی، آپ کل چیک کر لیجیے، گرترین نے نوالا بناتے ہوئے جواب دیا۔ مجھے تو تم پر بالکل بھروسہ ہے، تمہارا ذوق ماشاءاللہ بہت منفرد اعلیٰ ہے۔ اسفر حسن نے مسکراتے ہوئے کہا اور نوالا منہ میں رکھ لیا۔ آپ اینی کو بھابی کیوں نہیں کہتے؟ اینی کیوں کہتے ہیں؟ نغمہ بھابی نے اسفر حسن کو دیکھتے ہوئے پوچھا تو ان تینوں کے ہاتھ تھم گئے۔ حیرانگی سے انہوں نے نغمہ بھابی کو دیکھا۔ یہ کیا سوال ہوا؟ بھالا بھائی، اینی بھابی تو بہت بعد میں بنی تھی اور یہ مجھ سے بہت چھوٹی ہے، اس لیے میں اسے اینی کہہ سکتا ہوں۔ بھابی نے کہنے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اسفر حسن نے مسکراتے ہوئے کہا، فرق پڑتا ہے؟ کیا مطلب ہے؟ کیا کرتے ہیں آپ دونوں؟ سارا دن گھر سے باہر کام کرتے ہیں؟ کام کے بہانے کیا کرتے ہیں؟ نغمہ بھابی نے جملے اور لہجے نے دونوں نے ہلا دیا۔ تم کہنا کیا چاہ رہی ہو؟ اسفر حسن نے کرسی گھما کر اٹھتے ہوئے پوچھا۔ وہی جو سب کہہ رہے ہیں۔ وہ غصے سے بولتی کھڑی ہو گئی۔ عائشہ بیگم گرترین بھی حیران پریشان سے اپنی جگہ سے اٹھ گئیں۔ آپ میری آنکھوں میں تو دھول جھونک رہے ہیں، مگر دوسرے لوگوں کو تو جو دیکھتے ہیں کہہ سکتے ہیں، نغمہ بھابی نے غصیلے لہجے میں کہا۔ تو گرترین ہراساں سے ان کی طرف چلی آئی۔ عائشہ بیگم بات سمجھنے سے قاصر تھی۔ کیا دیکھ لیا دوسروں نے جو تم نے اس قدر بدگمان ہو رہی ہے؟ اسفر حسن کے لہجے میں بہت غصہ چھلک رہنے کا۔ آپ اینی کے ساتھ ہوٹلنگ کرتے ہیں، گھر سے باہر رنگ رلیاں مناتے ہیں اور شٹ اپ! وہ ان کی بات کاٹتے ہوئے غصے سے چلائے۔ ان کا ہاتھ نغمہ بھابی پر اٹھتے رہ گیا۔ گرترین کا دل چاہا کہ اسی لمحے اس جگہ جہاں سے اٹھ جائے۔ وہ اس کے کردار پر کبھی ایسی تہمت بھی لگے گا کہ یہ تو اس نے خواب میں بھی نہ سوچا تھا۔ وہ احساس توہین سے بے جان ہو کر رہ گئی تھی۔ نغمہ بھابی جیسے نفیس خاتون سے اس سے اس بات کی ہرگز توقع نہیں تھی۔ تم نے اتنا گھٹیا اور سطحی بات سوچی بھی کیسے؟ کیا تم مجھے نہیں جانتی؟ اینی کو نہیں پہچانتی؟ اب ہی تو پہچانی ہوں آپ دونوں کو تو اپنے رشتوں کی تقدس کا بھی خیال نہیں آیا۔ نغمہ بھابی نے غصے سے کہا، بھابی کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ گرترین نے صدمے سے بھیگتی آواز میں بولا، تمہارے کارنامے بیان کر رہی ہوں، اپنے حسن اور معصومیت کے جال میں تم میرے شوہر کو پھنسا رہی ہو۔ نا بکواس بند کرو نغمہ۔ اسفر حسن کا ضبط جواب دے گیا۔ ان کا ہاتھ نغمہ بھابی کے رخسار پر نگارے برسا گیا۔ وہ حیرت سے گنگا رہ گئی۔ یا اللہ، میرے گھر کو برباد ہونے سے بچانا۔ عائشہ بیگم نے بے قرار ہو کر دعا مانگی، یہ تم ہو نغمہ بیگم؟ مائی گاڈ، مجھے یقین نہیں آ رہا کہ تم ایسا بھی سوچ سکتی ہو۔ بہت افسوس ہو رہا ہے مجھے تمہاری ذہنیت پر۔ 12 برس سے میں تم میری شریک حیاتوں کی حیثیت سے میرے ساتھ رہ رہی ہو، اتنے برسوں میں تم مجھے نہیں سمجھ سکی۔ افسوس، صد افسوس، تم نے میرا فخر، میرا مان ایک پل میں چکنا چور کر رکھ دیا۔ یہ لڑکی گرترین جس کے ساتھ تم مجھے انوالو کر رہی ہو، اس نے آج تک کون سی ایسی نازیبا حرکت کی ہے جس کی بنا پر تم نے اس معصوم پر اتنا بڑا الزام دھر دیا؟ اسفر حسن نے نغمہ بھابی کو غصے سے دیکھتے ہوئے گرترین کی طرف اشارہ کر کے کہا، یہ کتنی معصوم ہے، مضبوط اور باکیزہ کردار کی مالک ہے، میں یہ جانتی ہوں۔ احمر کے سوا اس نے کسی مرد کو آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا، نہ کسی دور سے مرد کی چاہت کی۔ یہ احمر کی جدائی کتنی بہادری سے سہ رہی ہے، یہ سب ہم جانتے ہیں، مگر تم کیا جانو، تمہاری آنکھوں پر شک کی اینک لگ چکی ہے۔ رشتوں کا تقدس ہم نے پامال نہیں کیا اب نغمہ بیگم، رشتوں کی پامالی تم نے کی ہے۔ میں گرترین کو بھابی اس لیے نہیں کہتا کہ یہ بھابی بننے سے پہلے میری بہن ہے، ہماری کوئی بہن نہیں تھی۔ میں نے تو اینی کو اپنی چھوٹی بہن سمجھ لیا تھا، گودوں میں کھلایا ہے میں نے اسے، چھوٹی سی گڑیا سی بچی جس پر تم اتنا سنگین الزام عائد کری ہو۔ مجھے اپنی بیٹی عروشہ کی طرح عزیز ہے۔ احمد سے شادی کے بعد تو یہ مجھے اور بھی عزیز ہو گئی تھی، کیونکہ یہ میرے پیارے بھائی کی محبت ہے۔ میں نے اینی کو ہمیشہ اپنی چھوٹی بہن اور بیٹی سمجھا ہے۔ احمد کے حوالے سے اس کا میرا رشتہ زیادہ مضبوط اور معتبر ہو گیا۔ مگر تم نے ہمارے پاکیزہ رشتے کی دھجیاں بکھیر کر رکھ دیں۔ ذرا بتانا مجھے کہ کس نے تمہارے اندر یہ شک کا زہر بڑھا ہے؟ شوکرا آنٹی اور تائی جمیلہ نے خود آپ دونوں کو شاپنگ کرتے، ہوٹلنگ کرتے دیکھا ہے، نغمہ بھابی نے غصیلے لہجے میں کہا۔ واہ، بہت
बहुत खूब, किस कदर मुअज़्ज़ज़ और काबिल एतबार हस्तियों की बातों पर ईमान लाई हो तुम। दाद देता हूँ तुम्हारी अक्ल की। नगमा भाभी, क्या तुम नहीं जानती नगमा बेगम, क्या तुम नहीं जानती कि वो दोनों अव्वल दर्जे की हासिल और शातिर और साजिशी औरतें हैं। ऐनी की शादी उन दोनों के बेटों से ना हो सकी, उसका वो भी गुस्सा उन्हें उनकी एक एक बात से तुम वाकिफ़ हो, फिर भी तुमने उनकी बातों पर यकीन कर लिया। उन्हें तो ऐनी की ज़िंदगी में जहर घोलने का मौका चाहिए जो तुमने अपनी कमज़ोरी सी शक की सोच से उन्हें मुहैया कर दिया है। वो तो अपने मकसद में कामयाब हो गई। नगमा भाभी बेगम, तुमसे तो वो मिडिल क्लास जाहिल और हासिद औरतें ही अक्लमंद निकली, जो ठीक वक्त और मौका देख कर ज़रब लगा गई। तुम अब जलती रहो अपने शक की आँख में। इस मासूम लड़की पर इल्ज़ाम लगाने से पहले ये तो सोचना था कि अहमद की बीवी है, उससे प्यार करती है, उसके बच्चे की माँ है। एनी ने अगर अहमद से बेवफाई करना होती, उसे छोड़ना होता तो अहमद के एक्सीडेंट के बाद उसके नाबीना हो जाने पर ही उसे छोड़ दी थी। उसकी अम्मी ने तो उसे अहमद से तलाक लेने के लिए दबाव डाला था। शाकरा बेगम और जमीला बेगम ने कैसी कैसी बातें बताई थी, कैसी साजिशें तैयार की थी एनी और अहमद को अलग करने के लिए, मगर वो सब साजिशें एनी की अहमद से बेलोस और सच्ची मोहब्बत की वजह से दम तोड़ गई। खुद अहमद एनी के बेहतर मुस्तकबिल के लिए अपनी मजदूरी के बायस उसे छोड़ना चाहता था, मगर एनी ने उसे अपनी कसम देकर, अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर देने की धमकी देकर उसे ऐसा करने से बाज रखा। और अहमद अपनी और एनी की मोहब्बत को बचाने के लिए, इस रिश्ते को बचाने के लिए यहाँ से चला गया, ताकि कोई उन्हें एक दूसरे से जुदा करने के मंसूबे पर अमल न कर सके। तुमने ये सारी बातें भुला दी, उन शातिर औरतों की बातों पर यकीन करके हमें शक और ज़िल्लत की सोली पर चढ़ा दिया। शर्म आनी चाहिए तुम्हें। तुम नज़रों से गिर जाने वाली हरकत की ये तो है। तुमने दोनों सिर्फ बिजनेस मीटिंग के सिलसिले में लंच होटल में सबके साथ करते हैं। एनी और सनी के लिए मैंने आज से पहले कभी शॉपिंग नहीं की। जब तुम इस घर में आई भी नहीं थी तब से मैं इसके लिए शॉपिंग करता रहा हूँ। आज तो हम सनी को आइसक्रीम खिलाने और खिलौने दिलाने ले गए थे, और ये तो मैं तुम्हें क्यों सफाई पेश करा हूँ। मेरा और मेरी प्यारी सी बहन एनी का दामन साफ़ है, किरदार आईने की तरह शफाफ है। तुम अपनी आंखों पर जमी शक के गिर्द साफ़ कर करो नगमा बेगम, और कान खोल कर सुन लो। अगर आज के बाद तुमने मेरी बहन का शक की नज़र से देखा तो तुम्हारा मेरा रिश्ता उसी वक्त ख़त्म हो जाएगा। असफर हसन सीधे और तेज़ रहस्य में असफर। नगमा भाभी का दिल तक कांप उठा। उसकी बातें उन्हें सच का दिखा रही थी। उन्हें एहसास हो रहा था उन्होंने गुस्से और जल्दबाजी में शक को अपने दिल में जगह देकर अपने शोहर एनी और सास के दिल में अपनी जगह ख़त्म कर दिया। वो तो कुर्तैन के हौसले और हिम्मत अहमद उसकी मोहब्बत से गवाह थी, उस पर शक करती थी, रश करती थी, उसकी सच्ची मोहब्बत के दिल से कदर करती थी। फिर ये अचानक क्या हो गया? उन्होंने सब कुछ भुला दिया। शाकरा बेगम और जमीला बेगम की फितरत से वाकिफ़ होने के बावजूद उनकी बातों पर यकीन कर लिया। वह नदामत और दुख पर से बेबसी से अपना दिल थाम कर बैठ गई। एनी बेटा, तुम नकमक में बातों को दिल पर ना लेना, उसकी कमाकत समझ कर नज़रअंदाज कर देना। जाओ, शाबाश, अपने कमरे में जाकर आराम करो। असफर हसन ने कुर्तैन के सर पर तशफ़्फ़ुत रख कर कहा तो उसने भीगती आंखों से उन्हें देख दुख और मलाल उसकी आंखों में रकम था। आई एम सॉरी बेटा, नगमा के रवैये पर मैं बहुत शर्मिंदा, उसकी हरकत की तो मैं तुमसे माफ़ी मांगता हूँ, प्लीज़ माफ़ कर दो। शर्मिंदगी से दुख से बोला, आपका तो कोई कसूर नहीं है। उसे भीगती आवाज़ में कहा, तेज़ी से भागते हुए अपने कमरे में चली गई। असफर हसन ने बहुत दुख से उसे जाता देखा। ये तुमने क्या किया नगमा? आयशा बेगम ने असफर हसन की स्टडी रूम में जाने के बाद उनके से रोते हुए कहा, अरे तुमने तो इतनी कम उम्री में इतनी मजबूत नज़र आने वाली, खुद को एक शख्स से मंसूब रख कर उसका इंतज़ार करने वाली, हालात का मुकाबला करने वाली लड़की कोई देखी है? मेरी एनी के सिवा कितना बड़ा सदमा पहुँचाया तुमने। मेरी एनी को कुछ तो सोचा समझा होता। अरे अपनी गोद में खिलाया है असफर ने एनी को, बेटी बेटा कहते तुमने खुद भी सुना है 1000 दफ़ा, फिर भी तुमने उस पर शक कर लिया। असफर ने कब तुमसे कोई बेवफाई की यार चोरी छुपे कोई काम किया है जो तुमने उसके किरदार पर शक कर लिया? अम्मी, मुझसे भूल हो गई है शायद, वो रोते हुए बोली। शायद नहीं, यकीनन तुमसे बहुत बड़ी भूल हो गई। मर्द औरत के किरदार पर शक करे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर औरत अपने मर्द के किरदार पर शक करती है तो मर्द के बेकसूर हो जाने की सूरत में वो अपना एतबार अपने मर्द की नज़र से में गंवा बैठती है। उसकी मोहब्बत और इज्जत उसके मर्द के दिल से जाती रहती है, उसके रिश्ते में दरार पड़ जाती है, मर्द के दिल में दोबारा जगह बनाना मुश्किल हो जाती है। अब ये तुम पर मुनहसर है कि तुम अपने शौहर के दिल में अपना वक़ार, एतबार और प्यार कैसे फिर से बहाल करती हो। एनी मासूम तो तुमसे गिला नहीं तक नहीं करेगी, तुम्हें उससे भी माफ़ी मांगना होगी, और मैं जानती हूँ कि जब तक एनी से तुम माफ़ी नहीं मांगोगी तब तक असफर भी तुम्हें माफ़ नहीं करेगा। अब आयशा बेगम ने वो लम लहजे में कहा, या अल्लाह, ये मैंने क्या कर दिया? नगमा भाभी भी रोते हुए बोली, बरसों की इज़्ज़त और मोहब्बत एक लम्हे की भूल से ज़ायल हो जाती है। पता नहीं हम बोलने से पहले सोचते क्यों नहीं हैं। माफ़ी मांग लेना उन दोनों से नगमा, इस घर को बिखरने मत देना। आयशा बेगम ने रोते हुए कहा और अपने कमरे में चली गई। नगमा भाभी फूट फूट कर रोने लगी। तो ये था आज के नवल के पार्ट का एंड। कैसा लगा आप सबको ये नवल कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। जिसने अभी तक मेरा चैनल आगे सब्सक्राइब नहीं किया तो कहानी लेकिन सब्सक्राइब मेरा चैनल, प्रेस द बेल आइकन। आप लोगों से मुलाकात होगी कल इस समय के नेक्स्ट और लास्ट पार्ट के साथ। अल्लाह हाफिज़।